चैनल इंडियन फैमिली रिएक्शन अनिता। आई एम रोमी। सो गाइस, लेके आ गए हम आपके लिए एक और न्यू वीडियो एंड ये वीडियो भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि जब हमने इसका टाइटल पढ़ा तो हमें लगा इस पर ज़रूर रिएक्ट करना चाहिए। एंड यही टाइटल के साथ हमने और भी बहुत सारी वीडियोस देखी है, तो मतलब बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है काइंड ऑफ ये वाली जो वीडियो है। तो पहले हम आपको टाइटल बता देते हैं। तो वीडियो का टाइटल है हज के सफ़र में खुदा का करिश्मा जिसने होश उड़ा दिए, स्टोरी ऑफ आमिर मेहदी अल गद्दाफी। तो हमने ऐसी कई सारी वीडियोस देखी है जो हज के समय ऐसे कई मतलब मिरेकल्स हुए हैं, और मतलब ऐसी वीडियोस हमें बहुत अच्छी लगती हैं क्योंकि काफ़ी मतलब इंटरेस्टिंग या शॉकिंग ऐसी वीडियो होती है। तो मतलब इस वीडियो में देखते हैं ऐसा क्या हुआ है। एक हमने अभी पिछली वीडियो देखी थी जिसमें एक बहुत लंबे से एक आदमी थे जो इसको बोला जा रहा था कि शायद वो इमाम मेहदी है। हाँ, वो भी एक वीडियो वायरल हुई थी RH नेटवर्क की, लेकिन ये वीडियो होने वाली है तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है इनकी वीडियो एंड सही वीडियो होती है। मतलब जो भी ये दिखाते हैं बिल्कुल सही ही होता है। अब देखते हैं इस वीडियो में ऐसा क्या है, तो ये तो हमें वीडियो देख के ही पता चलेगा। सो एंड तक वीडियो पे बने रहिएगा एंड अगर आपको पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो बिना किसी देर के लेट्स स्टार्ट द वीडियो। मुद्दई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, वही होता है जो मंजूरे खुदा होता है। ये शेर, ये कहावत आज 100% फिट बैठती है लीबिया के इस खास इंसान के ऊपर। वो इंसान के जिसकी कहानी आज पूरी दुनिया में चर्चाओं में है क्योंकि अल जजीरा समेत चाहे अरब का बाकी मीडिया हो, लीबिया का मीडिया हो, इंटरनेशनल मीडिया हो या ट्विटर जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हों, हर जगह पर इसी इंसान की चर्चाएं हो रही हैं, इसी की कहानी को सुनाया जा रहा है। वो इसलिए क्योंकि इस इंसान के साथ कुछ ऐसा हुआ है जो बिल्कुल नामुमकिन बात है। यही वजह है कि इस इंसान की कहानी को एक खुदा के करिश्मे के तौर पर भी देखा जा रहा है। हम जानते हैं कि 2025 के हज का वक्त आ चुका है और पिछले कुछ दिनों से इसीलिए दुनिया भर के अलग अलग इलाकों में रहने वाले लोग अपने दिलों में बड़ी बड़ी तमन्नाओं को लिए हुए सऊदी अरबिया की तरफ सफर कर रहे हैं। ऐसे ही लीबिया के अंदर भी एक इंसान था जिसने बड़ी तमन्नाओं के साथ इस बार हज का इरादा किया था, है आमिर अल मेहदी मंसूर अल गद्दाफी। तमाम तैयारियों के बाद फाइनली ये इंसान अपने देश लीबिया के एयरपोर्ट पर पहुंचता है इस इरादे के साथ कि बाकी हाजियों की तरह ये भी सऊदी अरबिया की तरफ सफर के लिए निकलेगा। लेकिन आखिरी वक्त में एयरपोर्ट पर जो मैनेजमेंट होता है वो एक एक करके बाकी लोगों को तो जाने देता है, लेकिन लाइन में लगे हुए आमिर अल मेहदी मंसूर अल गद्दाफी को साइड में कर देता है। साइड में करने की वजह भी कुछ और नहीं बल्कि मीडिया की तरफ से खुद इस इंसान का नाम बताया गया है, क्योंकि इस इंसान के नाम के आखिर में अल गद्दाफी लगा हुआ है। और अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो आपको बताते चलें कि लीबिया के अंदर एक अरबी बद्दू कबीला पाया जाता है जो लोग अपने नाम के आगे गद्दाफी लगाते हैं। और कुछ साल पहले तक लीबिया के ऊपर जिस इंसान का राज हुआ करता था, मतलब कि मुअम्मर गद्दाफी, उनका ताल्लुक भी दरअसल इसी कबीले के साथ था। और इस इंसान को जो इस तरह से रोका गया था और लंबे वक्त तक जांच पड़ताल की गई थी, उसका भी रीजन यही था कि कहीं इस इंसान का कोई डायरेक्ट ताल्लुक जो पुराने रूलर हैं, मतलब कि मुअम्मर गद्दाफी, उनके साथ तो नहीं है। लंबी जांच पड़ताल के बाद आखिरकार आमिर अल मेहदी मंसूर अल गद्दाफी को मैनेजमेंट की तरफ से क्लीन चिट तो मिल गई, मगर अफसोस ऑलरेडी इतना ज्यादा वक्त गुजर चुका था कि एक एक करके जितने भी उस जहाज के लोग थे वो पहले ही जाकर बैठ चुके थे और बोर्डिंग कंप्लीट होने के बाद जहाज का जो गेट था वो भी बंद हो चुका था। मैनेजमेंट के प्लेन के अंदर मौजूद स्टाफ से कांटेक्ट करने के बावजूद भी कायदे कानून की वजह से वो गेट नहीं खोला गया। मतलब ये कि अब आमिर की फ्लाइट मिस हो चुकी थी। कुछ देर के बाद जब जहाज ने उड़ान भरी तो नीचे मौजूद आमिर अपनी क्योंकि बिना किसी गलती के भी उसका ये हज करने का सबसे बड़ा सपना पूरी तरीके से चकनाचूर हो चुका था। एयरपोर्ट पर मौजूद जब लोगों ने उसका लटका हुआ मुंह देखा, उसका बुरा हाल देखा, तो उसको समझाना शुरू किया। लोगों ने दिलासा दिया कि शायद तुम्हारी किस्मत में नहीं था, अगली बार ट्राई करना, या इस तरह की तमाम बातें कहनी शुरू कर दी और उसको समझा बुझाकर घर जाने का मशवरा दिया। लेकिन तमाम लोगों के समझाने और मशवरा देने के बावजूद भी आमिर वहाँ से हिला नहीं, बल्कि वो अगले कुछ वक्त के लिए वहीं एयरपोर्ट पर बैठा रहा। तभी अचानक से ये ऐलान सुनाई देता है कि वो फ्लाइट के जो अभी कुछ देर पहले ही वहाँ से उड़ान भर चुकी है उसमें कोई टेक्निकल प्रॉब्लम आ गई है
اور اس ٹیکنیکل پرابلم کی وجہ سے اس کو ایمرجنسی میں لینڈ کرانا ضروری ہو گیا تھا۔ اب کیونکہ ابھی بھی اس پلین کے سب سے قریب میں لیبیا کا وہی ایئرپورٹ تھا کہ جہاں سے اس نے ٹیک آف کیا تھا، تو اسی لیے اس کو ایک بار پھر سے وہیں پر لینڈ کروایا جا رہا ہے۔ یہ سنتے ہی عامر المہدی منصور الغدافی کا چہرہ چمک اٹھا، اس کی خوشی کی انتہا نہیں رہی۔ اب اس کو امید کی ایک اور کرن نظر آ چکی تھی۔ اس کو لگ رہا تھا کہ وہ موقع کہ جو اس نے ابھی کچھ دیر پہلے گوا دیا تھا اب شاید اس کو ایک بار پھر سے ملنے والا ہے۔ کچھ دیر کے بعد ہی پلین کو ایمرجنسی میں لینڈ کروایا جاتا ہے، جو بھی اس میں ٹیکنیکل پرابلم ہوتی ہے اس پر فوراً کام شروع کر دیا جاتا ہے۔ مگر خاص بات یہ تھی کہ اندر بیٹھے ہوئے جتنے بھی مسافر تھے جو سعودی عربیہ ہی جا رہے تھے، ان میں سے کسی کو بھی باہر نکلنے کی اجازت نہیں تھی، بلکہ عامر کے زبردستی کرنے پر جب مینجمنٹ کی طرف سے ایک بار پھر سے اندر موجود اسٹاف سے یہ ریکویسٹ کی گئی کہ ایک مسافر ایک حاجی جو پہلے رہ گیا تھا اس کو آپ اندر لے لو، تو ایک بار پھر سے ان لوگوں کی طرف سے انکار کر دیا گیا۔ یہ دیکھ کر عامر ایک بار پھر سے غم میں ڈوب گیا۔ کچھ وقت گزرا، ٹیکنیکل پرابلم ٹھیک ہوئی اور اس کے بعد پلین نے ایک بار پھر سے اڑان بھری۔ عامر المہدی منصور الغدافی ایک بار پھر سے ویسی ہی حسرت بھری نگاہوں سے دوبارہ اڑتے ہوئے اس پلین کو دیکھتا رہ گیا۔ مگر حیرانی کی بات یہ ہے کہ نہ جانے عامر کے دل و دماغ میں ایسا کیا چل رہا تھا کہ دوسری بار بھی فلائٹ چھوٹ جانے کے باوجود بھی وہ وہاں سے ہلا نہیں۔ ایک بار پھر سے ایئرپورٹ پر ہی بیٹھ گیا اور پر امید ہو کر یہ کہنے لگا کہ میں حج کے ارادے سے آیا ہوں تو حج کر کے ہی جاؤں گا۔ وہاں موجود لوگوں نے ایک بار پھر سے اس کو دلاسا دینا شروع کیا، سمجھا بجھا کر گھر جانے کا مشورہ دیا، لیکن عامر وہاں سے ہلنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ اور لوگوں کو حیرانی اس وقت ہوئی کہ جب تھوڑی دیر بعد پھر سے اناؤنسمنٹ ہوئی اور پھر سے یہی بتایا گیا کہ وہ پلین کے جو ابھی دوبارہ سے اڑا تھا ایک بار پھر سے اس میں ٹیکنیکل پرابلم آ گئی ہے اور پھر سے اس کو یہاں پر لینڈ کروانا ہوگا۔ یہ سن کر لوگوں کو کافی عجیب لگا، لیکن لوگ ہکا بکا تو اس وقت رہ گئے کہ جب یہ پلین واپس آیا، لینڈ ہوا اور اس کے بعد ڈائریکٹ یہ خبر آئی کہ جو پلین کا پائلٹ ہے یا باقی اسٹاف ہے اس نے یہ میسج بھجوایا ہے کہ اب یہ پلین عامر کے بغیر نہیں اڑے گا، بلکہ کچھ میڈیا سورسز نے تو یہاں تک کور کیا ہے کہ پائلٹ نے کہا کہ خدا کی قسم میں یہ پلین اب اس وقت تک نہیں اڑاؤں گا جب تک اس میں عامر نہیں ہوگا۔ بڑے انتظار اور بڑی مرادوں کے بعد فائنلی آنکھوں میں آنسو لیے عامر اب اس جہاز کی طرف بڑھتا ہے، اس پر سوار ہوتا ہے اور حیرانی کی بات یہ ہے کہ لگاتار 2 بار ٹیکنیکل پرابلم کی وجہ سے واپس آ جانے والا یہ جہاز اب تیسری بار سفر کرتے ہوئے آگے بڑھتا چلا جاتا ہے اور بنا کسی پرابلم کے سعودی عربیہ پہنچتا ہے۔ سعودی عربیہ پہنچ کر نہ صرف عامر نے خود اپنی ایک ویڈیو جاری کی جس میں یہ پوری کہانی بتائی، بلکہ جہاز کا جو پورا عملہ تھا، جو پائلٹ تھا یا باقی جتنا بھی اندر اسٹاف تھا، اس سب نے آخر میں عامر کے ساتھ ایک فوٹو بھی کلک کی۔ حرمین شریفین کے آفیشیل اکاؤنٹ سے تو اس کہانی کو پوسٹ کیا ہی گیا ہے۔ دنیا کے بڑے بڑے میڈیا آؤٹ لیٹس نے اس حیران کر دینے والی اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ کرشمائی کہانی کو خوب کور کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پچھلے کچھ دنوں سے پوری دنیا کے اندر اس کہانی کی خوب چرچا ہے۔ فی الحال دوستو، آخر میں جاتے جاتے اس پورے مدعے پر اپنی قیمتی رائے کامنٹس باکس میں ضرور دیں۔ باقی ویڈیو اگر انفارمیٹیو لگی ہو، جانکاری سے بھرپور لگی ہو تو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور ایسے ہی نالجیبل اور اپڈیٹڈ ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔ سو گائز، ہم نے پوری ویڈیو دیکھ لی ہے، بہت اچھی ویڈیو تھی۔ تو ایسی ویڈیوز بہت پازیٹیو ہوتی ہے، ہمیں خود بہت اچھا لگتا ہے ایسی ویڈیوز دیکھنا۔ تو مطلب ایسی ویڈیوز سے پتہ چلتا ہے کہ ہاں میریکلز ہوتے ہیں، کہ کیسے وہ پلین 2 بار اڑنے کے باوجود ٹیکنیکل پرابلمس کی وجہ سے وہ دوبارہ اس کی ایمرجنسی لینڈنگ کروائی گئی۔ اور جیسے انہوں نے بتایا جو وہ ٹریولر تھے، عامر ان کا نام تھا، تو لیبیا کے تھے وہ، ان کو اس لیے نہیں پہلے کیا تھا کیونکہ ان کے نام میں غدافی تھا، اور غدافی لیبیا میں تھا، مطلب جو بھی رولر ہے وہ مطلب وہ بھی مطلب ان کی بھی ڈیتھ جو ہوئی تھی وہ کافی الگ طریقے سے ہوئی تھی، اینڈ تو اس وجہ سے کہیں ان کا سمبند، وہ تانا شاہی تھے بیسکلی، تو وہ یہ تھا کہ کہیں ان کا کوئی ریلیشن تو نہیں ہے ان سے، تو اس لیے ان کو روکا گیا تھا پہلے ایئرپورٹ میں، اینڈ پھر بعد میں جب مطلب اس پہ کافی سارا ٹائم نکل گیا تھا، اور تو پھر جو پلین کا اسٹاف تھا انہوں نے منع کر دیا تھا ان کو لینے سے، ہم نہیں اب جائیں گے۔ تو وہ کافی مطلب سیڈ بھی ہو گئے تھے، کیونکہ وہ جس ریزن سے مطلب جانا چاہ رہے تھے، مطلب وہ مطلب ان کے لیے بہت بڑی بات تھی، اور وہ نہیں کر پا رہے تھے کیونکہ ان کی غلطی بھی نہیں تھی اور انہیں روک دیا گیا تھا، تو وہ بہت وہ بھی ہو گئے تھے، مطلب اداس ہو گئے تھے۔
बट फिर लास्ट में एट द लास्ट वो जैसे उन्होंने स्टार्टिंग में एक वो बताई थी, कहावत बताई हाँ। थी कि खुदा जो चाहता है वही होता है। और एंड में फिर उन्हीं जो प्लेन के स्टाफ थे उन्होंने बोला था जब तक वो नहीं आएंगे हम प्लेन नहीं उड़ाएंगे। तो एट लास्ट वो फिर उस प्लेन में गए और उन्होंने हज की पूरी मतलब जो जर्नी थी अपनी कंप्लीट की। हाँ। हाँ। एंड मतलब इससे पता चलता है कि आपके जो लिखा होता है वो होके ही रहता है। मतलब हाँ। सोचो इतनी ज्यादा उन्हें परेशानी आई बट स्टिल उन्होंने मैनेज किया कि वो मतलब चले गए। एंड सबसे बड़ी बात, जो भी प्रॉब्लम आ रही थी प्लेन में वो आ रही थी, लेकिन जब वो गए हाँ। उस पे बैठे तब कोई प्रॉब्लम नहीं आई। तो सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग चीज तो मुझे यही लगी। हाँ। कि मतलब बाकी टाइम पहले तो उनको आ रही थी वो प्लेन में प्रॉब्लम, बट जब वो बैठे तब फिर कोई हुआ। पायलट ने भी मना कर दिया था कि इनके बिना मैं नहीं चलाऊंगा। सो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो थी गाइस, रियल वीडियो थी, क्योंकि ऐसी से रिलेटेड ना हमें बहुत सारी वीडियोस पे कमेंट भी आ रहे थे, तो ऑब्वियसली रियल ही होगी। एंड उन्होंने पोस्ट भी किया है ऑफिशियल चैनल से, मतलब वो नाम बता रहे थे तो उन्होंने पोस्ट किया, तो ऑब्वियसली वो ऐसी तो कोई वीडियो पोस्ट नहीं करेंगे। तो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो थी गाइस। आप लोग बताना कैसी लगी, अगर पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।